तब्दीलियाँ इमरान खान की रिहाई के लिए भी कोई मुस्बत साबित हो सकती हैं? देखिए, इमरान खान को तो रिहाई के लिए 100 दफ़ा ऑफ़र्स आई हैं। अगर खान ने अपनी रिहाई के लिए करना होता तो उनको शहबाज और जरदारी टाइप एनआरओ से कौन रोक रहा है? उनकी कॉन्शियंस रोक रही है, उनकी इज़्ज़त, उनकी गैरत रोक रही है। खान साहब ये अपनी आज़ादी के लिए नहीं, वतन की बेहतरी के लिए करना चाह रहे हैं। आपने कल देखा नहीं कि अफ़गानिस्तान में बमबारी हो गई है? ये एग्जैक्टली बिल क्लिंटन ने यही किया था कि जब उसका और उसको मोनिका लेविंस्की का चक्कर दुनिया को पता चल गया तो जाके सूडान में एक फार्मास्यूटिकल फैक्ट्री पे बमबारी कर दी। यहाँ पे भी ये हो रहा है। जब सुहेल अफरीदी को उन्होंने अपोज कर, उनको पता है वो ऐसा तगड़ा लड़का है जो इंशाल्लाह वतन के लिए खैर करेगा, KPK के लिए खैर करेगा, दहशतगर्दों का खात्मा करेगा, तो उस पर ये सारे निकल आए। ये सारे जी डिवर्जन टैक्टिक्स है। बट मैंने पिछले साल अपनी बजट स्पीच में कहा था कि अगर इन बेवकूफ़ों को ये लगता है कि अफ़गानिस्तान में बॉम्बिंग करेंगे और फिर उस बॉम्बिंग के रिज़ल्ट में KPK में या बलूचिस्तान में दहशतगर्दी होगी, ऐसा नहीं होगा। ये मजबूर कर रहे हैं कि बदले ऐसी जगह में लिए जाएँ जो हमारी इंडस्ट्री तबाह होगी, जहाँ पर हमारे खेत तबाह बर्बाद होंगे, आग लगेगी। सुहेल अफरीदी को उस वक्त ये अपना वज़ीर आला की सीट दी गई जबकि उस सूबे के हालात वाक़यात इस वक्त इतने कशीदा हैं। क्या सुहेल अफरीदी वो हालात वाक़यात पे कंट्रोल कर लेंगे? करना पड़ेगा उसको। अगर उसको पोजीशन दी है तो उसको करना पड़ेगा। उसमें बहुत सा उसकी यंग, उसके नौजवान कंधों पे बहुत बड़ा बोझ इमरान खान ने डाला है। लेकिन कुर्बानी यही होती है कि वतन के लिए अपने आप को कुर्बान करो। वरना ये सीटें हैं, देखिए हम घर में से कोई नहीं लेके आता सीटें, इमरान खान की सीटें। खंबा इलेक्शन था, हम सबको ठीक है, इज़्ज़त लेने वाला देने वाला अल्लाह, ये कुरान में लिखा हुआ है, लेकिन सियासी सीट देने वाला इमरान खान। क्या आप देख रही हैं कि कोई और बड़ी तब्दीली भी मुतवक्के है? देखें, जब तक पाकिस्तान सही ट्रैक में नहीं आएगा, हम सब एक्सचेंजेबल हैं। हम सब ये फ्रांसवा मित्तेरान जो प्रेसिडेंट था फ्रांस का, वॉर टाइम, बहुत लोगों ने उसको कहा कि अगर तुम्हें कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे? तो उन्होंने ये कहा कि यू आर इंडिस्पेंसिबल टू फ्रांस। तो उसने कहा कि ये जो कब्रिस्तान नहीं है, ये भरी हुई हैं इंडिस्पेंसिबल लोगों से। कोई भी इंडिस्पेंसिबल नहीं होता। मैं हो गई, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। हमने इस वक्त वतन का गम करना है, क्योंकि जो लहर दहशतगर्दी ज़बरदस्ती पाकिस्तान पे धोस दी गई है इस नालायक हुकूमत ने पिछले 3 साल से। इमरान खान था तो ना ड्रोन था ना दहशतगर्द था। ये इमरान खान जाते हैं, अगले दिन दहशतगर्द भी आ जाते हैं, ड्रोन भी आ जाता है, तबाही कर रहे हैं पाकिस्तान में, सैलाब आ रहे हैं, पाकिस्तान इज़ गेटिंग डिस्ट्रॉयड। हमें वतन के लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ी देंगे, जो चेंजेस लानी पड़ी करेंगे। इमरान खान वाहिद बंदा है जो जेल में बैठ के वतन के साथ हलाली है। मैम, जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, वो क्या ऐसा काम नहीं कर सके कि सुहेल अफरीदी को लाया गया है? देखिए, खान ने तो साफ साफ ट्वीट में कह दिया कि सूबाई काबीना वो काम नहीं कर रही थी जो मैं चाह रहा था। मैं चाहता था कि आप इस वॉर ऑन टेरर की जगह जो वॉर ऑन सिविलियंस है इसको रोकें। जो मादनियात की भूख में आप लोग दहशतगर्दों को पहले ख़ुद ट्रांसपोर्ट करके लाए हो, उनको इमिग्रेशन FIA जहाँ से आप लोगों ने क्रॉस करवाया पाकिस्तान में घुसाया है। हम तो चाहते कि दहशतगर्दी खात्मा हो, हमारा तो सुबह तबाह हो रहा है। लेकिन जब ये लोग लेके आए हैं, अब खात्मा तो हमें करना होगा ना। तो सुहेल को तो खान साहब ने बड़ी इंस्ट्रक्शंस देनी है और उस पर बहुत बोझ आने वाला है। बैरिस्टर सैफ का मुस्तकबिल क्या देख रही हैं? Couldn't care less, but I don't think he will stick around. तर्जुमान थे KP हुकूमत के। क्या? KP हुकूमत के तर्जुमान थे। बस अल्लाह करे कि उनको भी इंशाल्लाह जल्दी फारिग कर दे तो बेहतर होगा। गंडापुर जैसा सियासतदान जो है वहाँ पे दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन नहीं रुकवा सका। सुहेल अफरीदी जो पहली मरतबा MPA मुंतखब होकर आए, फिर गवर्नेंस का तजर्बा भी नहीं है, तो क्या वो ऑपरेशन रुकवाने में कामयाब हो जाएंगे? बच्चे, मैं आपको देखें, अगर आपको वेस्टर्न हिस्ट्री से एग्जांपल दूँ तो शायद आपको इसमें फ़ायदा ना हो, लेकिन अगर आप अपने कुरान से देख, रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम की सुन्ना इसलिए है हमारे लिए ज़िंदा है ना। रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम जब पैगम्बर उन पे वही हुआ तो पता है लोगों ने पहली बात क्या कही थी कि ये तो आई डोंट नो हाउ टू से दिस इन उर्दू, शेपर्ड हैं। शेपर्ड को क्या बोलते हैं उर्दू में? ये कुरैश में बड़े बड़े लोग हैं, मक्के में बड़े बड़े लोग हैं, वो क्यों लीड कर सकते? ये मोहम्मद क्यों कर रहा है? ये अल्लाह की मर्ज़ी होती है कि वो जिसको इज़्ज़त दे और जिससे इज़्ज़त ले। इस्लामाबाद को एक बार फिर कंटेनरों के हिसार में ले लिए। इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात, अलीमा खान की शिकायत लगाना, क्या इतना 48 घंटों में इसका जवाब आ गया कि आप अपना इमरान खान का जब मुलाकात हुई अली अमीन गंडापुर की अडयाला जेल में? ऐसा कुछ भी नहीं। क्या इसके अंदर भी क्या कहानी है? सारा ड्रामा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका होगा। ये सारा ड्रामा है, बहुत अरसे से इशू चल रहा था दहशतगर्दी पे। मैं गवाऊँ, लास्ट ईयर में आखिरी दफ़ा मुझे याद है कि खान साहब ने अली मोहम्मद को और इस लड़की को, क्या नाम है इसका, मशाल को, बोला कि बैरिस्टर सैफ ने क्यों
یہ ضرب عذب ہے کہ عزب استحکام ہے جو بھی اس کے حق میں کیوں بات کی. جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں آپریشن نہیں الاؤ کرتا, کدھر ہے دہشت گرد؟ پنجاب میں جاؤ ادھر کرو. پنجاب میں 265 میں سے پاکستان میں جو کلدم آرگنائزیشنز ہیں اس میں سے 215 پنجاب میں آپریشن کرو نا, لیکن کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی گورنمنٹ ہے وہاں پہ تو وہاں پہ لوگ نہیں کرتے. یہ تو خان کو ختم کرنے کا تھا. یہ جھوٹ کہتے ہیں کہ یہ آپریشن دہشت گردوں کے خلاف ہے. دہشت گردوں کی لاشیں ہمیں دکھائیں, وہاں پہ تو صرف بچوں کی لاشیں ہیں, پولیس والوں کی لاشیں ہیں, فوجیوں کی لاشیں. دکھاؤ ہمیں دہشت گرد کتنے مارے تم لوگوں نے, ہمت اپنی دکھاؤ. اسلام آباد کو دوبارہ سے جو ہے وہ کنٹینروں کے حصار میں لے لیا گیا. آپ کیسے دیکھتی ہیں حکومت کیا صرف کنٹینر لگانے سے معاملات حل ہو جاتے ہیں؟ پنجاب میں مارے گئے یہ ٹی ایل پی والے ہمارے کوئی دوست ہیں, عمران خان کے خلاف نکلے تھے لیکن زیادتی ہوئی ہے ان کے ساتھ. مریم نواز مروا رہی ہے ادھر فیڈریشن میں, شہباز ڈرا ہوا ہے ٹی ایل پی سے تو یہ لگاتی جانی ان کی ٹوٹل اوقات یہی ہے, یہ سے نکل نہیں سکتی. یہ بدماش کنبے ہیں اور بدماشی سے انہوں نے ریٹ لگائی ہوئی ہے. میرے حلقے میں ایک تھانے میں 2 پولیس والوں کو شہید کر دیا گیا پچھلے 1 مہینے میں. مجھے میسج بھیج دینا کہ تمہیں بھی مار دیں گے. مار دو, مارنے والا اللہ ہے کہ تم ہو تو اپنے آپ کو اللہ سمجھ بیٹھے, اس کا مطلب ہے میں بھی آپ کو اللہ سمجھوں گی؟ کبھی بھی نہیں. رب العالمین کی ہاتھ میں میری زندگی ہے, میری موت ہے, میرے حلقے کی, میری پولیس کی. لیکن یہ پولیس کو اس لیے مارتے ہیں کہ میسج بھیجتے ہیں کہ جی اگر پولیس سیف نہیں ہے آپ بھی سیف نہیں ہیں, جو کرنا ہے کر لو. وہ دن گئے جو ہم آپ کے اشاروں پہ ناشتے تھے. اللہ کے بندے ہیں, قبر میں عمران خان نہیں جائیں گے, اللہ کی قبر میں جائیں گے. اور ایک دن جو لکھا ہے اسے آگے پیچھے کچھ نہیں ہو سکتا. علی امین گنڈا پور کی حکومت میں آپ کی جو ہے وہ ایک ایس ایچ او نہیں سنتا تھا, آپ کو کالز بھی آتی تھی. آپ نے کہا کیا سہیل افریدی کی حکومت میں کوئی امید ہے؟ جو نہیں, آئی جی نہیں سنتا تھا, یہ تو آئی جی کا کام تھا جو فیڈرل گورنمنٹ سے آیا تھا. اب آئی جی کے خلاف منڈے کو ایک عوامی عدالت لگائی ہے اقبال افریدی نے. میں نے اس سے بھی گلا کیا کہ جب میں ایس ایچ او کی آواز اس کے خلاف کھڑی ہوئی, میرے ساتھ 2 لوگ کھڑے ہوئے, ایک ارباب شیر علی اور جنید, اور کوئی میرے ساتھ کھڑا نہیں تھا. لیکن شکر الحمدللہ میرا کیس ابھی بھی ہائی کورٹ میں برقرار ہے. آئی جی کے خلاف, سی سی پی او کے خلاف, ایس ایس پی آپریشن مسعود بنگش کے خلاف چھوڑنا میں نے بھی نہیں ہے جب تک اس ایس ایچ او کو میں نے ڈسمس نہیں کرایا آن فلتھی مورل پرورژن ٹچنگ ینگ بوائز, ٹچنگ ویمن. آئی ول ناٹ لیٹ گو. میں آج تک اس کیس پہ ڈٹی ہوئی ہوں. اور اتنی گندی پشاور ہائی کورٹ ہو گئی ہے جب سے نیا چیف آیا ہے کہ انہوں نے وہ کیس لگا ہی نہیں رہی ہے ایس ایچ او کے خلاف. عدالت بھی ڈرتی ہے, بلکہ وہاں تو جج مجھ سے بحث کرنے لگا کہ میڈم یو شوڈ اسٹینڈ ود دس ایس ایچ او. میں کہا یو ڈو یور جاب ایز اے جج اینڈ یو فوکس آن دس کیس. وہ گئے وہ دن کہ ہم ججوں سے ڈرتے تھے, 26ویں ترمیم والے ججوں سے. میں 10 لاکھ کی ریپرزینٹیو ہوں, جج کسی کا ریپرزینٹیو نہیں, وہ تو تنخواہ لیتا ہے عوام کی. آپ کیا سمجھتے ہیں ایک ایس ایچ او کی اہمیت پارلیمنٹیرین سے زیادہ ہے جو 2.5 سے 3 لاکھ لوگوں کا ووٹ لے کر پیسہ 20 لاکھ 30 لاکھ جو تم کھلاؤ گے نا اپنے سینئرس کو, ایس ایس پی کو, سی سی پی او کو, آئی جی کو, تو پیسہ پھر بولتا ہے. لیکن آئی ڈونٹ گیو اے ڈیم. میں تنخواہ لیتی ہوں عوام کی, میں عوام کے لیے بولوں گی. یہ لوگ تو بھیڑیے ہیں, عوام کا خون پینے کو تیار ہیں. آپ دیکھو گے ایک دن آئے گا انشاءاللہ جسٹس ول بی سروڈ. میرا صبر کہیں نہیں جا رہا. میں اللہ کی نوکرانی ہوں نا, اللہ کی غلام ہوں. میں عبد الصبور ہوں, کہہ لیں صبور تو وہ ہے. اچھا میڈم, ناصر دورانی کے دوران جو پولیس تھی کے پی کے کی, کیا وہ پولیس واپس بن جائے گی؟ خان آئے گا تو بن جائے گی انشاءاللہ. لاسٹ کوشچن لے لیں کہ خان کی منتقلی کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں. اگر منتقلی ہوتی ہے تو اگر منتقلی ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ اصل سوال جنید اکبر نے بول دیا کہ آپ سوچو تو صحیح نا منتقلی کا, پھر دیکھو ہمارے ساتھ جو آپ کے ساتھ کرتے ہیں. یہ ہم بھٹو نہیں بننے دیں گے اس کو. ویلکم.